बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं तमाम हिंदुस्तान के तमाम सारे इमामों को, मस्जिदों के मुतवल्लियों को और तमाम हिंदुस्तान के मुसलमानों से एक अपील और गुजारिश करना चाहता हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस पूरी दुनिया में जिस तेज़ी से फैल रहा है, इसी तरह से हमारे भारत के अंदर भी बहुत तेज़ी से फैल रहा है। बहुत दुख की बात है। हमें ये बात मालूम है कि 22 मार्च से हमारे देश के अंदर लॉकडाउन रहा और उसमें सभी लोगों ने, सभी मंदिर भी, मस्जिदें, गुरुद्वारे, सारे धार्मिक जितनी भी जगहें थीं सब बंद थीं। नवरात्रे आए, वो भी बंद, नवरात्रे भी ऐसे ही गुजर गए लॉकडाउन में। रमज़ान का महीना आया, रोज़े भी एक लॉकडाउन में गुजर गए। मैं जानता हूँ मुसलमानों के लिए बहुत बड़ा इम्तहान है कि जब वो मस्जिद में नहीं जाता, क्योंकि हर मुसलमान अपनी रोज़ नमाज़ों को, अपनी इबादतों को मस्जिद में करता है, अल्लाह के घर में करता है। लेकिन मैं जानता हूँ मेरे भाइयों, कितनी तकलीफ़ों से हम सब गुज़रे हैं, आप भी गुज़रे हैं। इसका एहसास मुझे भी है, आपको भी है। लेकिन क्या करें, एक मजबूरी के तहत जब मस्जिद नबवी बंद हुई, हरम शरीफ बंद हो गया, तो तमाम सारी दुनिया के अंदर सारी इबादत गाहें बंद हो गई। हमने सबने मिलकर रमज़ान के अंदर दुआएं भी करी। तो अब जो आने वाले जो वक्त है, 8 तारीख को अब जो नया शुरू हो रहा है, अनलॉक फेज़ 1। मैं आपको अनलॉक फेज़ 1 के ताल्लुक से अपील और गुजारिश और एक नियम बताना चाहता हूँ। ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन ने अपने भारत की तमाम सारी मस्जिदों के लिए, तमाम मुसलमानों के लिए एक गाइडलाइन बनाई है। आपके सामने उस गाइडलाइन को हम पेश कर रहे हैं। आप इसका मुकम्मल इस गाइडलाइन का ख्याल करेंगे और इस पर अमल करेंगे। जैसे कि आपने पहले भी जो भारत सरकार की गाइडलाइंस थी उनको फॉलो किया, इसी तरह से आज हम जो आपको अपनी मस्जिदों के ताल्लुक से जो गाइडलाइन दे रहे हैं, आप उसे ज़रूर फॉलो करेंगे। हमने 8 तारीख को अनलॉक का फेज़ 1 शुरू हो गया है आज से, और 8 तारीख को मस्जिदें खुल जाएंगी। ये बहुत खुशी की बात है, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन अब हमारी जिम्मेदारी बढ़ चुकी है। हमें अपनी जिम्मेदारी को निभाने के लिए मैं तमाम इमामों से, मस्जिदों के मुतवल्लियों को ये बताना चाहता हूँ कि मस्जिदें तो खुल गई, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमें उसका नियम और उसकी गाइडलाइंस को फॉलो करना होगा। क्योंकि अब लोग जो मस्जिदों के अंदर नमाज के लिए आएंगे, हमें अगर एक मस्जिद के अंदर 100 लोगों की कैपेसिटी है तो हमें सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल करना पड़ेगा। सोशल डिस्टेंसिंग के मायने हमें अब डिस्टेंस को, हमें दूरी बना के रखना होगा। मिसाल के तौर पर हमारी जहाँ पर हम नमाज के लिए खड़े होंगे तो वहाँ कम से कम इतनी दूरी हो कि हमारे से इतना कि एक नमाजी उधर, एक नमाजी इधर, इस तरह से रहेगा। हमें डिस्टेंस के साथ नमाज होगी मस्जिद के अंदर। और जिस मस्जिद के अंदर मिसाल के तौर पर 100 की कैपेसिटी है तो सिर्फ उसमें 50 लोग नमाज अदा करेंगे, क्योंकि हमें सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल करना है। क्योंकि आपको ये मैं बता दूं कि आप ये सोच रहे हैं कि ये अनलॉक का फेज़ 1 कोरोना चला गया है इसलिए खोल दिया गया है। बिल्कुल नहीं, गलत फहमी में नहीं रहना। कोरोना मौजूद है, कोरोना और बढ़ गया है। हमें अब एहतियात होकर, मोहतात होकर इसका अमल करना पड़ेगा, क्योंकि इसकी अभी कोई दवा या कोई वैक्सीन नहीं बनी है। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि हम इसी तरह से नमाज में जब हम घर से चलेंगे तो वज़ू करके चलेंगे। जब हम घर से चलेंगे तो वॉशरूम और तमाम सारे अपनी चीज़ों का फारिग करके चलेंगे, क्योंकि मस्जिद के अंदर वज़ू खाना को बार बार सैनिटाइज नहीं कर पाएंगे हम लोग, और बाथरूम्स का सैनिटाइज हम बार बार नहीं कर पाएंगे।
اور مسجدوں میں بہت زیادہ جو جانمازیں ہیں اس کو سینیٹائز نہیں کر پائیں گے، تو آپ کو نماز پڑھنے کے لیے گھر سے مصلی جسے جانماز کہتے ہیں آپ اپنے گھر سے لے کے آئیں گے۔ ٹوپی مسجد سے بالکل آپ کو نہیں ملے گی، ٹوپی اپنے گھر سے پہن کے آئیں گے، سنتیں اپنے گھر میں پڑھیں گے، نفل نماز اپنے گھر میں پڑھیں گے، صرف جمعے کی نماز یا فرض نمازوں کے لیے آپ آئیں گے، آپ نماز پڑھیں گے اور خاموشی سے اپنے واپس آپ جائیں گے۔ مسجدوں کے اندر بالکل نہیں رکیں گے، مسجدوں کے اندر بالکل بھیڑ نہیں ہونے دیں گے۔ سب سے امپورٹنٹ بات جو میں آپ کے سامنے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مثال کے طور پر ابھی کیا ہے کہ ایک مسجد کے اندر جب نماز کا ٹائم شروع ہوگا تو بڑی تعداد میں لوگ سڑکوں پر آ جاتے ہیں، سڑکوں پر نماز پڑھتے ہیں، تو اب ایسا نہیں ہوگا۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ ہم نے ایک نیم طے کیا ہے کہ ایک مسجد کے اندر، چونکہ یہ مجبوری کے تحت بات ہے، یہ ریگولر بیس پہ یہ بات نہیں ہے، لیکن یہ مجبوری ہے، مجبوری کے تحت ایک مسجد کے اندر 2 جمعے کی نماز ہوں گی۔ اب ہم نے سب کو، تمام ہندوستان کی تمام مسجدوں سے یہ میں اعلان کر رہا ہوں کہ ہر مسجد کے اندر 2 جمعوں کا اہتمام کیا جائے، جس سے کہ لوگوں کے اندر آسانی سے لوگ جمعے کی نماز بھی پڑھ سکیں گے اور بھیڑ بھی نہیں ہوگی، اور سوشل ڈسٹینسنگ کا بھی ہم خیال کر پائیں گے، اور ہم جو ہے پارکنگ کا بھی ہمیں انتظام ہو پائے گا، کسی کو تکلیف بھی نہیں پہنچے گی۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جانماز گھر سے جب لے کے آئیں گے، مسجد میں ہاتھ سینیٹائز کر کے تمام اپنے آپ کو آنا ہے، اور منہ کے اوپر ماسک آپ کو ضرور لگانا ہے۔ یہی اصل عبادت ہے کہ ہم خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں گے، یہی تو عبادت ہے۔ اب اگر آپ کو پازیٹیو ہوا، کرونا پازیٹیو، اور آپ نے یہاں مسجد میں آ کے دوسروں کو پھیلا دیا، یا مسجد میں کسی کو ہوا، یہاں سے آپ اپنے گھر میں جا کے واپس نماز پڑھ کے جب آپ اپنے گھر میں جائیں گے تو آپ اپنے پورے گھر والوں کو تمام اس بیماری سے مبتلا کر دیں گے، پورے علاقے کو اس بیماری سے مبتلا کر دیں گے۔ میری گزارش ہے، نماز ہم ہوگی، مسجدوں میں ہوگی، جماعت ہوں گی الحمدللہ۔ اب چونکہ مسجد نبوی بھی کھل چکی ہے، مسجد حرم شریف میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ سوشل ڈسٹینسنگ کا پورا خیال رکھا گیا ہے، تو ہم بھی ہر مسجد میں سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال کریں گے۔ سرکار اپنا کام کرتی ہے، سرکار کی ذمہ داری ہے، لیکن ہماری بھی اپنی کوئی ذمہ داری ہے، ہم بھی اپنی ذمہ داری کو نبھائیں گے، اور ہم اپنے آپ کو بچائیں گے، اپنے علاقوں کو بچائیں گے، اپنے بھارت کو بچائیں گے، ہر بھارت واسی کو ہم بچائیں گے، اور ہم سب مل کر دعائیں کریں گے۔ یہی ہمارا پیغام ہے۔ تو اس کا خیال کریں گے کہ اب ہم مسجدوں میں ٹائمنگ طے کر لیں گے، ہم متولی اور امام حضرات کہ ایک 15 منٹ کے بعد دوسری نماز کا اہتمام کیا جائے گا۔ امام دوسرا ہوگا جو نماز پڑھائے گا، لیکن جمعے کی 2 نمازیں کی جائیں گی، جس سے کہ سوشل ڈسٹینسنگ کا بھی خیال ہوگا، گیدرنگ بھی نہیں ہو پائیں گی اور نماز بھی ہو جائے گی۔ چونکہ ہم ایک اچھے شہری ہیں، ہم ایک اچھے مسلمان ہیں، یہ ہمیں ثابت کر کے دکھانا ہوگا اپنے تمام سارے لوگوں کو کہ ہم دیکھو کتنا سسٹمیٹک ہیں، ہمارا اسلام ہمیں کیا دیتا ہے۔ تو ہمیں آج اس کی ضرورت ہے اور اس پر ہم سب انشاءاللہ عمل کریں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔